अस्सलामु अलैकुम। SMTV ग्लोबल के साथ मैं हूं आमना अनफाल। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। पाकिस्तान में हालिया दहशतगर्दी के वाक़यात में अफगानी दहशतगर्द मुलव्विस निकले। अफगान दहशतगर्द पाकिस्तान में अरसे से गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलव्विस हैं। गुज़िश्ता कुछ अरसे के दौरान पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात में अफगान दहशतगर्दों के मुलव्विस होने की तस्दीक कर दी गई। TTP जैसे दहशतगर्द नेटवर्क को अफगान दहशतगर्दों की पुष्ट पनाही हासिल है। पिछले चंद महीनों में पाकिस्तान में 24 खुदकुश हमला आवरों में 14 अफगानी थे। 12 मई 2023 को मुस्लिम बाग दहशतगर्द हमले में 5 अफगान दहशतगर्द मुलव्विस थे। 12 जुलाई 2023 को यॉब कैंट पर हमले में 5 में से 3 अफगानी दहशतगर्द थे। 30 जनवरी 2023 को पुलिस लाइंस पेशावर और 29 सितंबर 2023 को हंगू में खुदकुश हमला आवरों का ताल्लुक भी अफगानिस्तान से था। स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल की एपेक्स कमेटी का इजलास। आर्मी चीफ की शिरकत। स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल की एपेक्स कमेटी का इजलास शुरू हो गया। एपेक्स कमेटी के इजलास की सदारत निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ कर रहे हैं। ज़राए के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने एपेक्स कमेटी के इजलास में खुसूसी शिरकत की है। इजलास में विफाकी वज़रा और अस्करी हुकाम समेत 4 सूबाई वज़राए आला और चीफ सेक्रेटरीज भी शरीक हैं। इजलास में मुल्क में सरमायाकारी के लिए सहूलियात का जायजा लिया जा रहा है। सऊदी अरब, चीन समेत खलीजी ममालिक के मुख्तलिफ मंसूबों में दिलचस्पी का जायजा भी लिया जाएगा। इजलास में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से मुतालिक काबिल अमल मंसूबों की मंजूरी दी जाएगी। टेलीकॉम सेक्टर में इजाफी स्पेक्ट्रम की नीलामी से मुतालिक उमूर का जायजा लिया जाएगा, जबकि मादनियात, ज़राअत, कानकनी समेत मुख्तलिफ शोबाजात में मंसूबों का भी जायजा लिया जाएगा। चेयरमैन तहरीक-ए-इंसाफ की जमानत खारिज करने के खिलाफ दरखास्तें आज समाअत के लिए मुकर्रर। 190 मिलियन पाउंड करप्शन और तोशाखाना केसेस में चेयरमैन तहरीक-ए-इंसाफ की अदम पैरवी पर दरखास्त जमानत खारिज करने के खिलाफ दायर दरखास्तों पर एतराज़ आयद कर दिया गया। रजिस्ट्रार ऑफिस ने दोनों दरखास्तों को एतराज़ के साथ आज समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस बाबर सत्तार पर मुश्तमिल डिवीजन बेंच समाअत करेगा। दरखास्तों में मौक़िफ़ अपनाया गया है कि एहतसाब अदालत ने अदम पैरवी पर जमानत की दरखास्तें खारिज की। 10 अगस्त 2023 का एहतसाब अदालत का फैसला कलअदम करार दिया जाए। दरखास्त में इस्तदा की गई है कि दरखास्तों पर फैसला आने तक चेयरमैन तहरीक इंसाफ की उबूरी जमानत मंजूर की जाए। दरखास्त में चेयरमैन नैब को फरीक बनाया गया है। तोशाखाना केस में गिरफ्तारी के बाद एहतसाब अदालत ने चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जमानत की दरखास्तें अदम पैरवी पर खारिज की थीं। रावलपिंडी में निजी हाउसिंग स्कीमों में मुकीम गैंग्स और माफियाज के खिलाफ क्रैकडाउन का फैसला। रावलपिंडी में निजी हाउसिंग स्कीमों में मुकीम गैंग्स और माफियाज के खिलाफ बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन करने का फैसला कर लिया गया। तारीख में पहली बार रावलपिंडी में पंजाब काबीना का इजलास हुआ। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने कमिश्नर रावलपिंडी के कमेटी रूम में सूबाई काबीना के 28वें इजलास की सदारत की। इजलास में रावलपिंडी डिवीजन में जारी तरक्याती मंसूबों पर पेशरफ्त और अमन व अमान की सूरत हाल के बारे में ब्रीफिंग दी गई। इजलास में निजी हाउसिंग स्कीमों में मुकीम गैंग्स और माफियाज के खिलाफ बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन का फैसला किया गया। मुख्तलिफ इदारों और महकमों की जानिब से कारोबार और दीगर बिजनेस के लिए NOCs के इजरा को आसान बनाने का भी फैसला किया गया। इजलास में मरी में TB अस्पताल में जनरल अस्पताल बनाने का भी फैसला किया गया। 2024 के बाद फिर पाकिस्तान को अमन का गहवारा बनाने का आगाज करेंगे। एहसन इकबाल ने कहा है। मॉडल टाउन में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए लीगी रहनुमा एहसन इकबाल ने कहा कि 21 अक्टूबर को कायद नवाज शरीफ वतन वापस आ रहे हैं। नवाज शरीफ की वापसी एक संगे मील की हैसियत इख्तियार कर गई। 2013 में साबिक वज़ीर आज़म को आज से मुश्किल हालात वर्षे में मिले थे। पाकिस्तान में बदअमनी उरूज पर थी। गैर मुल्की सरमायाकार भाग चुके थे। 2017 तक महंगाई, लोड शेडिंग, बेरोजगारी खत्म हो गई थी। एक
ایک بدترین سازش کے ذریعے نواز شریف کو نااہل کیا گیا۔ آج سازش کے کردار خود گواہی دے چکے کہ نواز شریف کے خلاف سازش ہوئی۔ پاکستان نے اس عمل کی بہت بھاری قیمت ادا کی۔ پاکستان پر ایک ناکامی مسلط کی گئی۔ لیگی رہنما نے کہا کہ آج ہمیں چیئرمین پی ٹی آئی کے کیے گئے معاہدے کا خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے۔ ہم 2024 میں کامیاب ہو کر عوام کو مہنگائی سے نجات دلائیں گے۔ 2024 سے ایک نیا سفر شروع ہوگا۔ 2024 کے بعد ہم پھر پاکستان کو امن کا گہوارہ بنانے کا آغاز کریں گے۔ کہا کہ نواز شریف کی عالمی شخصیت کے باعث ہم دوست ممالک سے مثالی تعاون کو بحال کرنے میں کامیاب ہوں گے۔ یقین ہے نواز شریف کی قیادت میں ملک معاشی بحالی کے عمل میں کامیاب ہوگا۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی توہین الیکشن کمیشن کی کارروائی کے خلاف درخواست، ای سی پی سے ریکارڈ طلب۔ لاہور ہائی کورٹ میں توہین الیکشن کمیشن کی کارروائی کے خلاف چیئرمین تحریک انصاف کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ جسٹس مس عالیہ نیلم کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے کیس کی سماعت کی۔ بینچ کے دیگر ججز میں جسٹس شہرام سرور چودھری اور جسٹس اسجد جاوید گھرال شامل تھے۔ عدالت میں چیئرمین تحریک انصاف کی جانب سے سمیر کھوسہ اور ایڈوکیٹ نے دلائل پیش کیے۔ عدالت میں فواد چودھری کے وکیل فیصل چودھری نے ریکارڈ پیش کرنے سے متعلق مہلت طلب کر لی، جس کے بعد عدالت نے آئندہ سماعت پر الیکشن کمیشن سے ریکارڈ طلب کرتے ہوئے مزید سماعت 18 اکتوبر تک ملتوی کر دی۔ چیئرمین تحریک انصاف نے توہین الیکشن کمیشن کی کارروائی کو چیلنج کر رکھا ہے، جبکہ لاہور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو کیس سے متعلق حتمی فیصلہ کرنے سے روک رکھا ہے۔ ڈیرہ اسماعیل خان کلاچی پولیس اسٹیشن پر دہشت گردوں کا حملہ۔ پولیس ذرائع کے مطابق ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقے کلاچی میں پولیس اسٹیشن پر 8 سے 9 دہشت گردوں نے حملہ کیا۔ ڈیرہ اسماعیل خان پولیس کے مطابق دہشت گردوں اور پولیس کے درمیان فائرنگ کا تبادلہ ہوا، جبکہ ڈیرہ اسماعیل خان پولیس کی بھاری نفری کلاچی کی طرف روانہ ہو گئی ہے۔ کراچی انٹر بورڈ کا پہلی بار تمام گروپس کے نتائج ایک ساتھ جاری کرنے کا فیصلہ۔ کراچی انٹر بورڈ میں اہم تبدیلی، پہلی بار تمام گروپس کے نتائج ایک ساتھ جاری کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ صوبائی دارالحکومت کراچی میں انٹر بورڈ کے نتائج کا اعلان 13 اکتوبر کو کیا جائے گا، جس میں پری میڈیکل، پری انجینئرنگ اور کامرس کے نتائج کا ایک ہی دن اعلان ہوگا۔ سالانہ نتائج کی تقریب میں میڈیا کو مدعو نہ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جبکہ تمام میڈیا کو نتائج کی کاپیاں دفاتر بھیج دی جائیں گی۔ سالانہ نتائج کی تقریب میں صرف پوزیشن ہولڈرز کو بلانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جبکہ پوزیشن ہولڈرز کو چیئرمین انعامات تقسیم کریں گے۔ پنجاب ریونیو اتھارٹی کا ماسٹر فرنچائز سے ٹیکس وصولی کا فیصلہ۔ تمام ایسے ریسٹورنٹس جو فرنچائز کے طور پر چل رہے ہیں، ان ریسٹورنٹس کا ماسٹر فرنچائز کسٹمر سے ٹیکس وصول کر کے جمع کروانے کا پابند ہوگا۔ پی آر اے کی جانب سے تمام فرنچائز سے انفرادی کی بجائے ریسٹورنٹس کی ماسٹر فرنچائز سے اب ٹیکس وصول کیا جائے گا۔ ماسٹر فرنچائز کے ذمہ ٹیکس لے کر جمع کروانا لازم ہوگا۔ پنجاب سیلز ٹیکس آن سروسز ایکٹ 2012 کے سیکشن 14A کے تحت ٹیکس کی وصولی کی یقینی بنایا جائے گا۔ سیکشن 14A کی اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے تمام فوڈ پوائنٹس کے ماسٹر فرنچائز سے ٹیکس وصول کیا جائے گا۔ ٹیکس کی ادائیگی موبائل ایپس اور اسمارٹ کارڈ سے بھی کی جا سکے گی۔ فوڈ پوائنٹس میں کافی ہاؤسز، ہوٹلز اور ریسٹورنٹس بھی شامل ہیں۔ اور امریکہ میں ریپبلکن اسپیکر کے خلاف تحریک عدم اعتماد کامیاب، عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ ریپبلکن اسپیکر کیون مکارتھی کو عہدے سے ہٹانے کے لیے کانگریس میں تاریخی ووٹنگ ہوئی۔ اس دوران ایوان نمائندگان کے 426 میں سے 216 ارکان نے کیون مکارتھی کے خلاف ووٹ دیا۔ 8 ریپبلکن ارکان نے رائے شماری میں کیون مکارتھی کے خلاف مخالفت کی۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق ایوان نمائندگان میں ڈیموکریٹس سے تعاون پر سخت گئے ریپبلکنز کیون مکارتھی سے نالاں تھے۔ تحریک عدم اعتماد کامیاب ہونے کے بعد ریپبلکن اسپیکر کیون مکارتھی کو عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ آپ دیکھتے رہیے SMTV گلوبل۔